अस्सलाम वालेकुम अहबाब, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। अहबाब, जैसे कि पहले आपको बताया था कि हमने एक सिलसिला शुरू किया है मुख्तलिफ अपने इलाके की शख्सियात का इंटरव्यू करने का। उन शख्सियात का इंटरव्यू ज़रूर बिल ज़रूर करने का इरादा है जो हमारे माशरे के अंदर बड़ा मुस्बत रोल प्ले कर चुकी हैं या कर रही हैं। तो उसके अंदर 2 कैटेगरी के अंदर जो लोग रिटायर हो चुके हैं अपनी खिदमत से, जॉब के हवाले से, या वो अपनी उम्र के हवाले से जो रिटायर हो चुके हैं, उन लोगों की कैटेगरी अलग हमने बनाई है, उनके इंटरव्यूज़ होंगे। और जो इस वक़्त जो है यानी कि मैदान के अंदर, मैदान अमल के अंदर लोग इस वक़्त अपनी मेहनत और अपने इरादे और ख़ुलूस के साथ लगे हुए हैं, तो प्रेफ़रेंस हमने फ़िल वक़्त जो है ना उन दोस्तों को दी है कि उनका इंटरव्यूज़ किया जाए, उनकी राय ली जाए, उनसे जो है मालूमात लिया जाए, उनके अहवाल जो हैं आपके सामने रखा जाए। तो इस सिलसिले के अंदर आज हाज़िरी हुई है सलाहुद्दीन शाह साहब के पास, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं हैं। इनकी तारीफ़ के अंदर अगर मैं कुछ लंबे चौड़े फ़िक्रे पैराग्राफ कहना शुरू कर दूँ तो मेरा ख़्याल है वो एक बिल्कुल मेहरबानी रायगाह चीज़ है। मेहरबानी। तो आज आपकी मुलाकात करवाते हैं जी। सर, आपकी बहुत-बहुत मेहरबानी, शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक़्त में से वक़्त निकाला। जी, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे इस काबिल समझा अपने इलाके के अंदर कि मैं यहाँ पे बात कर सकूँ और आप मुझसे बात पूछ सकें, सवाल पूछ सकें। थैंक यू वेरी मच। सर, असल में हमारे जो इलाके का एक मसला है ना जी, आपने ही इस चीज़ की उसके अंदर रहनुमाई की थी कि जो हमारे इलाके की शख्सियात इस इलाके को बनाने में या इसकी तरक्की करने के अंदर जिन लोगों का हाथ है ना, वो हमें पता ही नहीं है। बिल्कुल। बहुत सारे लोग गुजरे हैं, हमें उनका पता ही नहीं है। तो उस सिलसिले में ये सच्ची बात तो यही है कि ये आपकी ही कही हुई बात थी जिसकी बुनियाद के ऊपर ये आइडिया आया और मैं इसको बात को जज़ाकल्लाह, लेके चल रहा हूँ। जज़ाकल्लाह। तो इसलिए मैं ये समझ रहा था कि सबसे पहले जो है ना वो बात आपकी ही सुनी जाए और आपकी बात ही लेके जाई जाए। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। तो चंद चीज़ें आज आपसे पूछनी है, ताकि हमारे देखने वालों को भी उसके अंदर फ़ायदा हो और वो इस चीज़ से जो है खूब फ़ायदामंद कर लें। इसमें आपसे पहले मैं थोड़ा-सा ये पूछना चाहूँगा कि आपने जो पाकिस्तान बनने के बाद, जैसे कि मैं भी एक महाजर फ़ैमिली से हूँ, आप भी एक महाजर फ़ैमिली से हैं। बड़ी कुर्बानियों के बाद हम लोग जो है ना पाकिस्तान में शिफ्ट हुए। जी, बिल्कुल, तो कोई शक उस नहीं। तनाज़ुर के अंदर, उस कुर्बानियों के हवाले से और उन हालात के हवाले से कुछ आप हमें बताएँ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि। आपका बहुत शुक्रिया कि आपकी वसातत से आज मैं अपने दादा अबू और नाना अबू का नाम यहाँ पे ज़िक्र करूँगा। जो बाकी माइग्रेटेड फैमिलीज़ हैं उनसे हम लोगों का सिलसिला थोड़ा सा मुख्तलिफ है। बाकी जो अक्सर मेजॉरिटी माइग्रेटेड फैमिलीज़ हैं यहाँ पंजाब में या पाकिस्तान के मैक्सिमम हिस्सों में, वो पंजाब की डिवीज़न के बाद आए हैं। हमारी फैमिली, मेरे नाना अब्बू और दादा अब्बू और पूरा जो ददयाल है बाकी भी, उनके 8 भाई और भी थे, तो वो हैदराबाद दक्कन के रहने वाले थे। और हैदराबाद दक्कन तकसीम होने के बाद 1948 में उस पर इंडिया ने कब्ज़ा किया था। और दादा जान मेरे थे, दादा जान उस वक़्त जो उनके ख़िलाफ़ रज़ाकार इकट्ठे होके जो इंडियन फ़ौज के ख़िलाफ़ फ़ाइट कर रहे थे, उनके लीडर भी रहे और फ़ाइटर भी थे वो। तो वो कहते थे कि काफ़िरिस्तान में मैं नहीं रह सकता। मेरे दादा अबू के ससुर उस वक़्त के डीएसपी थे और दादा अबू के वालिद साहब जो है वो टीचर थे, सैयद यूसुफ़ अली। तो अच्छा। दादा अबू मेरे सैयद ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी उनका नाम था। तो दादा अबू ने आना था, फिर जो हमारे परदादा जान थे उन्होंने कहा मैं एक बेटे को तो नहीं भेज सकता, एक बेटा साथ जाएगा। तो फिर मेरे नाना अबू जो हैं सैयद अहमद मोहिउद्दीन, ये 2 भाई जो है ये वहाँ से माइग्रेट करके आए। और माइग्रेशन भी कोई इतनी सो सिंपल नहीं थी। इनकी शादी नई-नई हुई थी, 4-4 5-5 माह हुए थे। और फिर जब ये बॉर्डर पे आ गए तो वहाँ पर इंडिया वालों ने वहाँ के जो सफ़र करने वाले थे उनको कैद कर लिया और पाकिस्तान वालों को कैद कर लिया। इनका कैदियों का तबादला ये तकरीबन 8-9 माह तकरीबन अंदाज़ा है मेरा कि वो सेल में रहे। मेरे जो पहले ताया अबू हैं, बड़े ताया अबू हैं, अभी भी हयात हैं, सैयद कमालुद्दीन शाह साहिब, वो भी जेल में ही पैदा हुए। और अच्छा। मेरे बड़े मामू सैयद सुल्तान अहमद मोहिउद्दीन जो हैं, वो भी जेल में पैदा हुए। तो बाहर के नाना अबू और दादा अबू जो हैं, वो माइग्रेट करके आए थे। और बिहाइंड इसकी क्या बात थी कि काफ़िरिस्तान में हम नहीं रह सकते। तो हमने राइट। पाकिस्तान की तरफ जाना है, ओके। पाकिस्तान जो एक ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पे वजूद में आया, वहाँ जाना है। सही।
تو یعنی کہ وہ ان کو جیل کاٹنی پڑی ہے ایسی ہجرت کے دوران. ہجرت کے دوران جیل کاٹنی پڑی. تو وہ منتقل ہو کے کہاں پہ آ کے انہوں نے بسیرا کیا؟ دادا ابو اور نانا ابو مختلف علاقوں سے مائگریٹ کرتے کرتے مطلب پرمنٹ نہیں آباد ہوئے. دادا ابو بالآخر لاہور میں آباد ہو گئے تھے اور نانا ابو میرے بالآخر 60s میں آ کے یہاں پر قید آباد میں وہ آباد ہو گئے. اس سے پہلے گجرات بھی، سرگودا بھی، ڈفرینٹ ایریا سے ہوتے ہوئے بالآخر یہاں پر آباد ہوئے. نانا ابو میرے 60s میں قید آباد میں آباد ہو گئے تھے. یعنی کہ پھر یہ قید آباد کی جو بالکل ابتدائی ابتدائی عرصے کے اندر، جی بالکل بالکل ان لوگوں میں سے ہے. ایسے ہی ہے، ایسے یعنی کہ جن لوگوں کے آنے کے بعد یہ قید آباد بنا ہے یا آباد ہوا ہے تو ان میں ان کا پورا حصہ ہے. جی بالکل. سید احمد محی الدین نانا ابو. یہ ہجرت کا ذکر ہو رہا ہے، قیام پاکستان کا ذکر ہو رہا ہے، تو اس ذکر کے اوپر جو مقصد قیام پاکستان تھا وہ اگر ہم ذکر نہ کریں تو شاید بات ادھوری رہ جائے گی. ایسی ہے، کوئی شک نہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے جو مطالعہ کیا، جو حالات آپ کے سامنے رہے، آپ نے اپنے بزرگوں سے جو حالات سنے، تو قیام پاکستان کا جو مقصد تھا بنیادی طور پہ وہ کیا تھا، اور کیا ہم اس میں کسی حد تک کامیاب ہوئے بھی ہیں؟ دیکھیے جی، پاکستان بنا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر، اور جیسے اکثر آپ نے سنا ہوگا کہ پاکستان کا نام جو ہے یہ مدینہ طیبہ کا ثانی نام اس کی بنیاد پہ رکھا گیا ہے. مدینہ طیبہ کا مطلب بھی یہ ہے شہر، اور پاک شہر اور پاک رہنے کی جگہ. اسی طرح پاکستان کا مطلب بھی یہی ہے کہ پاک اور رہنے کی جگہ. تو اللہ پاک کی جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئیاں کی ہوئی ہیں، ان پیشن گوئیوں میں سے ایک پیشن گوئی جو ہے وہ پاکستان ہے. پاکستان ایک لحاظ سے تو دیکھا جائے کہ اگر ہم انٹرنلی اپنی برائیاں دیکھنا شروع کریں تو برائیاں تو بہت ہیں، لیکن اگر اچھائیاں دیکھنا شروع کریں تو پاکستان ہی اس وقت واحد اسلامک اٹامک پاور ہے، اور اللہ پاک نے یہ تیار کیا ہوا ہے. یہ ایک وقت آئے گا کہ جب دجال کے لیے امام مہدی کھڑے ہوں گے، اس وقت یہ پاکستان جو ہے یہاں سے مدد کے لیے جائیں گے. اور یہ جتنی بھی پاور ہے، حالانکہ پاکستان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے اپنے برادر اسلامی ممالک کی نسبت، وہ سرمایہ میں بہت ہم سے آگے ہیں، وسائل میں بہت ہم سے آگے ہیں، لیکن پاکستان پھر بھی، پاکستان کے پاس جو عسکری طاقت ہے اور جو قوت ہے وہ صرف پاکستان کے پاس ہے، کسی اسلامی ملک کے پاس نہیں ہے. تو ہمیں بھی آپٹیمسٹک رہنا ہے. ہمیں اپنی برائیوں کو بھی دیکھنا ہے تربیت کے لیے، لیکن ہمیں اپنے آپ کو ڈیگریڈ نہیں کرنا. وی آر ون آف دا بیسٹ نیشنز ان دا ورلڈ، اور مسلم ممالک میں تو وی آر دا بیسٹ الحمدللہ. تو کیا آپ اس کی وجہ یہ جو کہ ہم نے اس وقت نعرہ سنا اور اب پڑھتے بھی ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، تو یہ کیا یہ لا الہ الا اللہ کی کوئی قوت ہے؟ دیکھیں مسلمان تو اور ممالک میں بھی ہے نا، تو ان سے آپ کیا یہ کوئی اس کلمے کا جو نعرہ لگا کے ہم نے پاکستان بنایا اس کی وجہ سے کوئی خاص ہمارے اندر کوئی انرجی آ گئی ہے، یا یہ ہمارا خطہ کچھ تھوڑا سا زیادہ انرجی فل ہے؟ کیا اس میں وجہ کیا ہے کہ ہمارا ایمانی طاقت یا جذبہ جیسا آپ نے ذکر کیا وہ باقی ممالک کے مسلمانوں سے مختلف کیوں ہے؟ دیکھیں جی، پاکستان اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے. آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بنایا، میں کہہ رہا ہوں اللہ نے بنوایا، اور اللہ نے ہی یہ نعرہ بھی لگوایا ہم سے لا الہ الا اللہ. نظریاتی ملک جو ہے وہ تو پاکستان ہی ہے نا، جو کلمہ طیبہ کی بنیاد پر بنا ہے. ٹھیک ہے ہم لوگ تھوڑا سا دائیں بائیں ہو رہے ہیں، لیکن بالآخر انشاءاللہ ہمیں امید قوی ہے کہ انشاءاللہ اسی قوم سے جو ہے وہ نکلے گی، امام مہدی کی مدد بھی اسی قوم میں سے نکلے گی، اسی پاکستان میں سے نکلے گی. اور یقیناً یہ اللہ کے رازوں میں سے ایک راز ہے.